यूके में पाकिस्तानी बेटे ने जब घर दाखिल होकर अपनी मां के मुंह पर थप्पड़ मारा, फिर उसके बाद मां ने जो फैसला किया, यकीन जानिए आप मां के इस फैसले पर मां को दाद देने पर मजबूर हो जाएंगे। मां ने वो कदम उठाया जो मां को कदम उठाना चाहिए था। ऐसे बेटे यही डिजर्व करते हैं जो यूके में रहने वाली इस पाकिस्तानी मां ने किया। जनाब यारी, ये खातून जब अपने खावंद के साथ पाकिस्तान से बरतानिया गई तो बरतानिया जाने के बाद इसको अल्लाह ताला ने एक बेटे की नेमत से नवाजा। एक ही बेटा पैदा हुआ, फिर अपने शोहर के साथ मिलकर मेहनत मुशक्कत करती रही, खुद भी जॉब करती थी, खावंद भी जॉब करता था, दोनों मियाँ बीवी मिलकर दिन रात जॉब किया करते थे। फिर जाकर अल्लाह ताला ने उनको एक ऐसा मुकाम दिया कि यूके में उनके कदम मजबूत हो गए। तो माँ बाप जो पाकिस्तान में रहते थे तो गुर्बत ज़्यादा ज़िंदगी गुजार रहे थे। उन वक्तों में पाकिस्तान से बरतानिया गए जब पाकिस्तान से बरतानिया जाना भी आसान था, कम पैसों में आप चले जाते थे और वीज़ा हासिल करने में आपको किसी भी किस्म की हडल का सामना नहीं करना पड़ता था। जनाब अली, बिल्किस और अशफाक ने मिलकर अपने बेटे की बड़े अच्छे से कफालत की। बेटा जब पैदा हुआ तो काम की रूटीन कुछ यूं रख ली कि एक वक्त में एक फर्द घर में रहता था, या बाप रहता था या फिर माँ रहती थी। यानी अगर बाप घर में मौजूद है तो माँ काम पर है, और हाँ, अगर माँ घर में मौजूद है तो बाप काम पर है। अब जिस तरह बेटा बड़ा होता जा रहा था, आहिस्ता आहिस्ता बेटे की तालीम का सिलसिला भी शुरू हो गया। स्कूलिंग का आगाज हुआ, फिर बेटे ने आला तालीम हासिल की, और आला तालीम हासिल करने के साथ साथ बेटे ने तरीकाकार क्या अपना रखा था, यानी ऐसी गैदरिंग में बैठना शुरू हो गया जहां मंशियात का इस्तेमाल किया जाता था। माँ बाप तो पहले अपने बेटे पर इतना पैसा निछावर करते थे कि मुंह से निकली हर ख्वाहिश को बेटे की पूरी किया करते थे कि हमारा एक ही बेटा है, सब कुछ इसके लिए है, और हाँ, अपने बेटे के साथ प्यार से रहेंगे, मोहब्बत से रहेंगे, हमारा बेटा हमारी कदर करेगा। माँ बाप के दिल में ये डर भी होता है तो खुदा ना खास्ता हम अपने बेटे के साथ कोई ऐसा सलूक करें या उसको किसी किस्म की कमी महसूस करवाएं तो ऐसा ना हो कि हमारा बेटा हमसे बददिल हो जाए। जनाब अली, बेटे की तालीम मुकम्मल हो गई। अब जिस वक्त ये यूनिवर्सिटी गया, यूनिवर्सिटी जाने के बाद बेटे की लाइफ का जो तरीकाकार था तब्दील हो गया। वो बेटा जो रात को पहले टाइम से घर वापस आ जाता था, अब उस बेटे की रूटीन कुछ यूं बन चुकी थी कि दो दो दिन तक ये घर वापस ना आता था। बाप ने कोशिश करनी अपने बेटे से पूछना, लेकिन बेटे ने यही कह के टाल मटोल कर देनी कि अपने दोस्तों के साथ हम मिलकर स्टडी कर रहे थे उनके फ्लैट्स में, उनके हॉस्टल्स में, इसलिए मैं घर नहीं आ सका। बाप जो कि बेटे पर एतबार कर लेता था और कभी गुस्से से पूछने की कोशिश ही नहीं की, क्योंकि इन मुल्कों में कानून भी ऐसा है, बच्चों पर आप शाउट करें, बच्चों के साथ कोई बात ऐसी करें, बच्चे आपके पुलिस स्टेशन पहुंच जाते हैं कि मेरे बाप ने, मेरी माँ ने मेरे साथ ये सलूक किया। जनाब अली, आशिक साहब का इंतकाल हो गया कोई 60 साल की उम्र में। अब इनके बेटे की उम्र लगभग 30 साल के करीब हो चुकी थी। अब इस बेटे की घर में माँ मौजूद थी जो कि बुढ़ापे की तरफ जा रही थी। और हाँ, आशिक साहब ने किया क्या, जो भी यूके में अपनी प्रॉपर्टी बनाई वो सारी प्रॉपर्टी अपनी अहलिया के नाम पर रखी। अपने नाम उन्होंने कुछ भी नहीं रखा। जिस फ्लैट में रहते थे, अपार्टमेंट में रहते थे, उसकी मालियत भी पाकिस्तानी करोड़ों रुपए बनती थी। यानी उनकी जिंदगी भर की कमाई थी जो उस शख्स ने अपनी बीवी के नाम लगाई। इंतकाल कर जाने के बाद आशिक की अहलिया ने अपने बेटे का ख्याल उसी तरह रखना और अपने बेटे से कहना कि बेटा टाइम से घर आ जाया करो, बेटा इस तरह ना किया करो, बेटा तुम एक ही हमारे बेटे हो, जब तुम घर वापस नहीं आते तो मैं चैन की नींद नहीं सो पाती, बेटा मुझे भी बुढ़ापा आन पहुंचा है, अब मैंने तुम्हारी शादी कर देनी है। जनाब अली, माँ के पांव से जमीन तो उस दिन निकल गई जब माँ को ये खबर मिली मेरा बेटा एक तरफ तो मंशियात का आदी बन चुका है और दूसरी जानिब कई हजार पाउंड इसने कर्ज ले रखा है, इस वजह से क्योंकि इसने मंशियात का इस्तेमाल इस हद तक बढ़ा दिया जिसके बायस जो हम पॉकेट मनी इसको देते हैं उसमें भी इसका गुजारा मुश्किल हो गया है। पहली दफा जब माँ को ये खबर मिली तो जनाब अली, माँ ने अपने बेटे के आगे हाथ जोड़े और फिर किसी तरीके से इंस्टॉलमेंट्स के जरिए अपने बेटे का कर्ज उतारा। कर्ज उतारने के बाद अपने बेटे से कहा कि बेटा मैंने आपका कर्ज उतार दिया, लेकिन तुम मेरी भी लाज रखो, अपने वालिद की लाज रखो। तुम्हारा बाप परदेश में रहता था, अपना देश छोड़कर आया, हम अपना देश छोड़कर आए, अल्लाह ताला ने तुम्हारी शक्ल में बेटे जैसी नेमत से नवाजा। हम जो कुछ भी कह रहे हैं बेटा तुम्हारे लिए कह रहे हैं, लेकिन तुमने तो वो रास्ता अपना रखा है जिसमें आज भी शर्मिंदगी है और आगे मुस्तकबिल में भी शर्मिंदगी है। जनाब अली, माँ ने अपने बेटे को अब डांटना शुरू कर दिया। डांटना भी इस सूरत में कि जब लेट घर आना तो बच्चे को कहना बेटा बाज आ जाओ, अपनी हरकत ठीक करो, तुमने क्या एक्टिविटीज अपना रखी हैं, अपना नुकसान क्यों कर रहे हो। इसी दौरान बेटा एक दिन रात को जब लेट घर वापस आया तो माँ ने अपने बेटे से सिर्फ ये पूछा कि बेटा अभी तक मैं सोई नहीं, वजह सिर्फ तुम्हारा लेट आना है,
جتنی لیٹ تم آتے ہو اتنی دیر تک میں پریشان رہتی ہوں، گھبراہٹ کا شکار رہتی ہوں کہ پتہ نہیں تم کس حال میں ہو، تم ٹھیک بھی ہو یا نہیں۔ اب اس دن جناب علی بیٹے نے منشیات کا اس حد تک استعمال کر رکھا تھا، آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، اپنی ماں کے منہ پر تھپڑ دے مارا۔ یہ وہ دن تھا کہ عاشق کی اہلیہ جناب علی جیتے جی مر گئی، کیونکہ جس بیٹے کے لیے قربانیاں دیں، جس بیٹے کو ایک مقام تک پہنچانے کے لیے دن رات محنت مشقت کی، آج وہی بیٹا اپنی ماں کے آگے کھڑا تھا اور اپنی ماں کو تھپڑ دے مارا۔ تھپڑ مارنے کے بعد چلا گیا اور ماں بیچاری کچن میں جا کر اپنے بیٹے کے لیے پسندیدہ کھانا بنا رہی ہے کہ میرے بیٹے کو بھوک لگی ہے۔ ہاں، لیکن اس دن ماں کے دل میں پتہ نہیں اچانک کیا خیال آیا، بیٹے کو کھانا تو دے دیا، رات بھر کیا سوچتی رہی یا کیا فیصلہ کیا، صبح اٹھ کر سب سے پہلے اپنی ایک دوست کو بلایا اور اپنی ایک کزن کو بلایا جو کہ یو کے میں رہتی تھی، اور ان کی موجودگی میں جناب علی بیٹا جب اٹھ کر آیا، گھر میں مہمان بیٹھے تھے، تو سائڈ پہ ہو کر اپنی ماں کو کہنے لگا کہ لگتا اب ہمیں ایسے ہی رہنا پڑے گا، آپ دوبارہ مجھ سے تو نہیں پوچھیں گی کہ لیٹ کیوں آئے ہو، تم نے اپنا وقت کہاں گزارا۔ جناب علی ماں تو پہلے ہی تیار اپنی دوست اور کزن کو گھر بلا کر ایک گواہن کی صورت میں کہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہوں۔ چند منٹس گزرے، جب جناب علی عاشق کی اہلیہ اپنی دوست اور اپنی کزن کے ساتھ بیٹھی تھی، بیٹا بھی بیٹھا ہوا تھا، کھانا پینا کر رہا تھا، کہ اتنے میں گھر میں پولیس داخل ہوئی اور جناب علی پولیس کو دیکھ کر بیٹے کے ہاتھ پاؤں کانپ گئے، کیونکہ اس کو محسوس ہو چکا تھا میری ماں نے لگتا وہ قدم اٹھا لیا جس کا مجھے رات بھر ڈر تھا، خوف تھا کہ کہیں میری ماں ایسا نہ کرے، لیکن بیٹے کو یہی تھا کہ میری ماں ایسے کر ہی نہیں سکتی، میں جو مرضی کرتا رہوں۔ جناب علی پولیس نے بیٹے کو گرفتار کیا، گرفتار کرنے کے بعد اپنے ساتھ لے گئی، اور پھر ماں نے پولیس اسٹیشن میں بیٹھ کر ساری رودات بتائی کہ میرا بیٹا کن کن مشکلات سے مجھے گزار رہا ہے، اور ہاں رات تو اس نے حد کر دی، اس نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا، میں اس کو اپنی جائیداد سے آگ کرتی ہوں، کیونکہ جائیداد کی مالیت پاکستانی کروڑوں روپے تو مست تھی، ایک اپارٹمنٹ تھا، مہنگا اپارٹمنٹ تھا، 2 بیڈروم اپارٹمنٹ تھا، جو کس کا ہونا تھا مستقبل میں، عاشق کے بیٹے کا ہی ہونا تھا۔ جناب علی ماں نے وہاں بیٹھے گواہن کی صورت میں کہا کہ آج یہ جو میری جائیداد ہے، یہ میری پراپرٹی ہے، میں پاکستان میں کسی ایسے ادارے کو دے دوں گی اس کے ذریعے بھوکوں کو کھانا مل جائے، لاوارث بچوں کی کفالت ہو جائے، ان کی پڑھائی کے اخراجات مکمل ہو جائیں، اور وہیں بیٹھے سب کچھ اس نے نوٹ کروا دیا، اور پولیس نے جناب علی بیٹے کو حوالات میں تو بند کر ہی دیا، لیکن باہر رہتے ہوئے ماں نے وہ کچھ کر دیا کہ جب بیٹا حوالات سے باہر نکلا تو بے گھر ہو گیا۔ بے گھر ہونے کے بعد عبرت کا نشان ایسے بن گیا جیسے آپ کو پاکستان میں بھی چوکو چوراہوں ہر جگہ کہیں نہ کہیں چلے جائیں تو آپ کو منشیات کے عادی لوگ نظر آئیں گے، آپ کینال روڈ پر چلے جائیں آپ کو ایسے لوگ نظر آئیں گے۔ اس طرح کی حالت اس بیٹے کی بن چکی تھی اور یہ عبرت کا نشان بن چکا تھا۔ ماں نے یہ وصیت لکھی تھی کہ جب تک میں زندہ ہوں میں اس گھر میں اکیلی رہ لوں گی، اور ہاں جس دن میرا انتقال ہو جائے گا اس جائیداد کو بیچ کر پاکستان میں مختلف آرگنائزیشنز کو پیسے دے دیے جائیں جہاں یتیم بچے ہیں، جہاں اولڈ ایج ہوم میں بوڑھے ماں باپ رہتے ہیں، تاکہ ان پیسوں کا وہ استعمال کر کے اپنے آپ کو کسی مقام تک پہنچا سکے، کیونکہ میری اولاد تو میرے کام نہیں آئی۔ یوں جناب علی عاشق کی اہلیہ نے یہ قدم اٹھایا، اس قدم اٹھائے جانے پر رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا اور اس بدبخت بیٹے کے بارے میں بھی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔